जनाब, सियासी मसलतों का शिकार हमारी सियासी जमातें नैब कवानीन में मुस्बत तब्दीलियां करने को हरगिज तैयार नहीं हैं। अदालतें हों या हमारे हुक्मरान, वो मानते तो हैं कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए बनाया गया काला कानून है, मगर इस काले कानून की कालख अपने हाथों से उतारने को तैयार भी नजर नहीं आते। अब नैब की इस आज़ादी का एक और नतीजा सामने आया है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के चीफ एग्जीक्यूटिव को तलब कर लिया गया है। चारों नाचार वजीर आला को जाना भी होगा। फिलहाल अपने वजीर इत्तलात की बात मानते हुए उस्मान बुज़दार ने नैब के खिलाफ लब कुशाई नहीं की, मगर बकौल वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब के यूं पंजाब के चीफ एग्जीक्यूटिव को तलब करना इस ओहदे की तौहीन है। जी हाँ, बिल्कुल तौहीन है। इसके खिलाफ एक जबान होकर हमें आवाज उठानी चाहिए, बल्कि हमें मुजम्मत करनी चाहिए, हमें कंडेम करना चाहिए कि आप एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव को मुल्जिम की हैसियत से कैसे तलब कर सकते हैं। हमें फवाद चौधरी की भी इस बात को सपोर्ट करना चाहिए। मगर यहाँ सवाल उठता है कि क्या वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की आए रोज पेशिया उनके ओहदे की तौहीन नहीं है, या ये तौहीन सिर्फ पंजाब के वजीर आला की है? सिंध के वजीर आला को बार बार रावलपिंडी बुलाना सिंध के चीफ एग्जीक्यूटिव की तौहीन नहीं है? अस्सलाम वालेकुम जी, इसी फूड फॉर थॉट के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के शो में आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। मोतबर पैनलिस्ट आपके सामने रखूंगी जी। मुसर्रत चीमा साहिबा है, तर्जुमान है पंजाब गवर्नमेंट की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन किए हुए हैं, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं अपोजिशन बेंचेस से। अस्सलाम वालेकुम जी, खुशामदीद, बहुत बहुत शुक्रिया दानियाल ज्वाइन करने के लिए। शैला रज़ा साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वन ऑफ द सेन वॉइस एंड द फ्रंट लाइनर्स, वन ऑफ माई फेवरेट पैनलिस्ट ऑल्सो। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, बहुत बहुत ज्वाइन करने के लिए। मुसर्रत चीमा साहिबा, इतने शोज आपके साथ किए, आपके साथ थोड़ा ताल्लुक ऐसा है कि बंदा लिबर्टी भी ले लेता है। जब हम ये बात करते थे, जो बात आज फवाद चौधरी साहब कर रहे हैं, फवाद चौधरी साहब मैंने मोन्टाज में भी चलाया, आपको पता है, बयान आपने सुना भी, देखा भी। वो कह रहे हैं कि मैं कोई इतना फैन नहीं हूं उस्मान बुज़दार साहब का, लेकिन फिर भी सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव को इस तरह तलब करना, वो बिल्कुल इस चीज को सपोर्ट नहीं कर रहे या एंडोर्स नहीं कर रहे हैं। यही तो मुसर्रत मेरी डिबेट रही है हमेशा, लेकिन पता क्या होता था, उस टाइम पर आप डिबेट की दूसरी तरफ खड़ी होती थी। अब आज जिस तरह से फवाद चौधरी साहब का बयान आया है, आज आप कहां खड़ी हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया बिनिश। मैं देखें, फवाद चौधरी साहब का ये बयान उनकी अपनी ज़ाती राय हो सकती है, लेकिन अगर आप पंजाब गवर्नमेंट की तर्जुमान की हैसियत से पूछेंगी या हमारी लाइन क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो मैं जो क्या अपना फवाद चौधरी साहब से डिसएग्री करूंगी, और मैं अपने सीएम के मौक़िफ़ के साथ जाऊंगी, जो कि उन्होंने येस्टरडे अपनी प्रेस टॉक में भी और आज भी जब सहाफ़ियों ने उनसे सवाल किए तो उन्होंने बड़ी खंदा पेशानी के साथ जवाब दिया। उसकी वजह यह है कि देखें, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, हमारा जो नैरेटिव, हमारा जो मंशूर, वो ये है कि अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल क्रॉस द बोर्ड। उसमें कोई किसी ओहदे की भी इज्जत और शान में फर्क बिल्कुल नहीं पड़ता। अगर कोई भी इंडिपेंडेंट इदारा, जब हम इदारों को आज़ाद, फ्री और फेयर करना चाहते हैं, और हम उनको चाहते हैं कि वो इतने ताकतवर हो जाएं कि वो किसी की भी अकाउंटेबिलिटी या क्वेश्चन पूछने से मत घबराएं, तो उसमें कोई, बल्कि मेरा तो ये अगर एक मेरी पर्सनल राय आप भी मैं इसमें ऐड करूंगी, कोई भी सियासी लीडर या सियासी नुमाइंदा, उसका कद काज बढ़ता है अगर वो अपने आप को अकाउंटेबिलिटी के लिए पेश करे, और अगर वो इनोसेंट साबित हो जाए, वो जाए अपने सवालों के जवाब दे। अगर नैब उनसे मनी ट्रेल मांगती है तो वो दे, वो जलसे जुलूस ना निकालने बैठ जाए, वो धावा बोलने ना बैठ जाए। अब अब किसी ने ये सवाल किया सीएम साहब से कि जी वो मरियम साहिबा तो बहुत बड़ा जुलूस लेके जा रही हैं, तो आप लेके जाएंगे? वो बिल्कुल नहीं लेके जाएंगे। ना ही हम नारेबाजी करेंगे, ना ही हम इदारों को हरासा करेंगे। हम बड़ी जबरदस्त तरीके से ग्रेसफुली लो प्रोफाइल रह के जाएंगे। जो उनके सवाल होंगे उन्हीं के जवाब देंगे, क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन हम अगर सवाल हमारा चना होगा तो जवाब हम गंदुम नहीं देंगे। यहाँ पे क्या होता है कि भाई मेरे 2-3 खदशात और सवाल हैं कि भाई नैब आपसे पूछ रहा है कि ये आपकी जायदादें हैं, ये आपकी मनी चीजें हैं, इसमें इस मौके पे मनी लॉन्ड्रिंग हुई, आप उसका जवाब दे दो। ना सिर्फ नैब से अगर आप सेटिस्फाई नहीं हो, आप प्रेस टॉक करो, अपने कारकुनान के आगे रखो, हर टॉक शो में जो प्राइम टाइम पे बैठे हुए लोग हैं या प्रेस कॉन्फ्रेंस करो और वो सबूत सामने रखो। अगर आपसे एक जायदाद का पूछा जाता है कि वो जो लंदन में है या स्विस में है, कहीं भी है,
آپ نے وہ کس پیسے سے خریدی, اس کا سارا ٹریل کیا ہے, کس آمدن سے, کس بزنس سے پیسے کیسے گئے, آپ اس کا جواب تو دیتے نہیں ہیں. اور آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو رسوا ہو گئے اور ہمیں تو یہ کر دیا, ہمیں 4 گھنٹے بٹھایا. ادھر جواب, اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ ادارے آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے, جو کہ ایسا نہیں ہے, تو آپ کسی بینش کو, کسی ABCD کو اپنا موقف دو اور اپنے کارکنان کو سیٹسفائی کرو. لیکن آپ کا کلیئر موقف آ گیا, مسرت بنے رہیے. لندن کیا, میری پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے, اور اس کے بعد جہاں مسرت I know you are keen on talking about مریم نواز اور ان کی پیشی. میں آتی ہوں اس کی طرف, اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں گے. ابھی تو پروگرام شروع ہوا ہے, پارٹی تو ابھی شروع ہوا ہے. I still have another 30 minutes for the show. آخری بات یہ کروں کہ ہمیں اکاؤنٹیبلٹی میں جانے کے لیے کسی قسم کی کوئی ہمیں گھبراہٹ نہیں ہے. ہر عہدے کو اگر ادارے چاہیں تو بلا سکتے ہیں, اور ہمیں جانا چاہیے اور اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. شیلا رضا صاحبہ السلام علیکم. آپ نے سنی آپ کی بہن, میری بہن مسرت صاحبہ کس طرح سے گفتگو کر رہی تھی. شیلا, آپ سیکھیں ان سے, یہ حکمران جماعت سے آپ سیکھیں. کتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ملک کے سب سے بڑے صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو بلا لیا, لیکن پھر بھی وہ نیب کے ساتھ کھڑے. نمبر 1 اور نمبر 2, وہی سوال جواب والی بات. سوال گندم کیا جاتا ہے, جواب چنا آ جاتا ہے. آپ سے سوال کیا جاتا ہے تو آپ ہمیں کہتے ہیں بھائی ہم سے اس لیے سوال کیا جا رہا ہے کیونکہ ہم نے ملک کو 18ویں ترمیم دی ہے. آپ سیکھیں نا شیلا صاحبہ ان سے, کیوں نہیں سیکھتے؟ اچھا, عرض یہ ہے بینش کہ میں ضرور سیکھتی اگر میرے پاس فیاض الحسن چوہان کان میں کہتا کہ نیب کے بارے میں کچھ نہیں کہنا. بات تو یہ ہے کہ میرا بھی چیف منسٹر جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے, میرے بھی جو ہے پارٹی کے کو چیئرمین کھڑے ہوئے ہیں نیب کے سامنے, خواہ 6 مہینے کی قید بھی کاٹ لی. میری بھی محترمہ فریال صاحبہ کھڑی ہوئی ہیں, لیکن کوئی ایسا نہیں ہے جو کہے کہ نیب کو کچھ نہ کہنا, کیونکہ ہم نے تو نیب کو کہنا ہے. اور ہمارے اس کا مطلب ہے یہ کاسمیٹیکلی ہو رہا ہے کہ جو ہے سمجھایا جا رہا ہے پلس کو کہ دیکھو اس میں کہیں نیب کو پلس نہ کر دینا. تو خورشید شاہ بھی کھڑے ہوئے ہیں, مسلسل نظر بند ہیں. ڈاکٹر عاصم بھی آج تک پیشیاں بھگت رہے ہیں, اور میرے اسپیکر صاحب بھی جس طرح تماشا بنا کے ان کو لے جایا گیا تھا وہ بھی پیشیاں بھگت رہے ہیں. تو کس نے جواب جو ہے وہ چنے کا گندم دیا ہے, اسی نے چنے کو گندم بنانے کی کوشش کی گئی ہے جس کے کان میں کہا جا رہا ہے کہ نیب کو کچھ نہیں کہنا. تو میں بھی بہت آتی ہیں کرنے اور اکثر کرتی بھی ہوں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو کچھ مجھے نظر آ رہا ہے میں آنکھوں دیکھی مکھی نگل لوں. جو یہ کہا گیا تھا کہ نیب ٹارزن بن کے آ رہا ہے اور ہمارے بھی تو ایک وزرا کی طرف رخ ہوگا, تو وہ رخ اسی طرح کا ہوگا بس کہ ٹھیک ہے میں پیش ہوں گا, میں یہ کروں گا, وہ کچھ کروں گا. جیسے سفیان صاحب کی کم سے کم جو ہے وہ مدت تھی ان کی اریسٹ کی, ڈیٹینشن کی, اور جس طرح علیم صاحب اب جو ہے وہ جلدی سے آ گئے, نہ ان کے گھروں میں کوئی گھسا جیسے کہ اپوزیشن کے لیڈرز کے گھروں میں جایا جاتا ہے, اور ایسا ہم نے کچھ بھی نظر نہیں آیا. اگر اتنی حساس نیب ہے کہ اس کو حکومت کے لوگ کچھ نہ کہیں تو وہ پھر ظاہر ہے حکومت کے لوگوں کے گھر کیوں جائے گی. معلم جبہ ہو, BRT ہو, دواؤں کے مسائل ہو, چینی ہو جو اب کی قیمت سینچری کراس چکی, آٹا ہو جو کل 72 روپے ہو گیا, پیٹرولیم پروڈکٹس کی قیمتیں ہوں, مہنگائی ہو. یہاں تو مہنگائی تک پہ سو موٹو نہیں لیا جا رہا ہے. ایک وقت تک کہ مہنگائی پہ سموسے اور چینی پہ 100 موٹو ہو جاتا. اچھا, ایک چیز اور شیلا مجھے بتا دیں, اس سے پہلے میں دانیال کی طرف جاؤں, بڑی مختصر, کیا نیب کا نوٹس وزیر اعلیٰ پنجاب کے عہدے کی توہین ہے؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آئین پاکستان اس کی اجازت دیتا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن آئین پاکستان اجازت نہیں دیتا تو نہیں. پاکستان کے بیسک آئین سے جو بھی چیز متصادم ہے وہ اقوام متحدہ کے چارٹر سے بھی متصادم ہے اور وہ انسانی حقوق کے بھی خلاف ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. دانیال صاحب السلام علیکم, خوش آمدید, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. سیم کوسچن آپ کے لیے, آپ بھی اسپرٹ کو انسپریشن لے گورنمنٹ سے, آپ سیکھیں مسرت چیمہ صاحبہ سے, آپ پاکستان تحریک انصاف سے سیکھیں. سب سے بڑا صوبہ مجھے بار بار ایمفیسس کرنا پڑ رہا ہے بیکاز پنجاب ہے, اس کے CM کو بلایا گیا ہے. CM بالکل خندہ پیشانی سے جا رہے ہیں, ان کو جانا پڑے گا بیکاز ظاہری سی بات ان کو بلایا ہے. کوئی ان کے خلاف لب کشائی, ہاں تو لب کشائی نہیں کی بیرسٹر صاحب, ایسے جلسے کی صورت میں, ٹولیوں کی صورت میں نہیں جاتے جس طرح سے ہمیں پتا چلا ہے کہ آپ لوگ پلان کر رہے ہیں مریم نواز صاحبہ کے لیے. تو آپ سیکھیں ان سے. رحیم بینش, جہاں تک تو سیکھنے کی بات ہے وہ ہم نے سیکھا بھی اور دیکھا بھی,
اور وہ ہم نے کیا ان سے دیکھا کہ جو انہوں نے حال کیا نیب کا کے پی کے میں کہ ان کے ایک وزراء کو دوسرے وزراء کو جب نوٹس ملا تو انہوں نے نیب کو غیر فعال کر دیا. 5 سال نیب کا کوئی بندہ نظر نہیں آیا. ان کے چیف منسٹر کے اوپر وہاں کے چیف منسٹر کے اوپر کیسز بنے, سارا کچھ ہوا. انہوں نے اپنے آپ کو پیش ہونا بھی گوارا نہیں سمجھا. ٹھیک ہے, اور جب اپنی لاسٹ پیشی میں گئے تو انہوں نے کہا یہ میری پہلی اور آخری پیشی ہے. یہ بھی نیب کو سنا کے آگے تھے. جب انہیں شہباز صاحب کو پہلے گرفتار کیا اور مریم صاحبہ کو پہلے گرفتار کیا تو انہوں نے ایکولائزر کرنے کے لیے, ان کی تو پرانی عادت ہے اپنے لوگوں کو یا اپنے لوگوں کو اکاؤنٹیبلٹی اوروں کے نام پہ مطلب قربانی کرنا, تو انہوں نے علیم خان کو قربان کر دیا اور ساتھ کچھ اور لوگوں کو, اور ساتھ ہی ایکولائزر شو کر دیا کہ ہم ایکولائز کر رہے ہیں. آج جب ان کے اپنے لوگ جو ٹارزن کی بات کرتے تھے, ہم کیسے مان لیں کہ نیب اور حکومت الگ ہے جب ان کے اپنے وزراء آپ کو آپ کے سامنے آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ نیب اپنی چھریاں تیز کر رہی ہے, عید کے بعد بندوں کو اٹھائے گی, اپوزیشن کو بھی اٹھائے گی, ان کے بندوں کو بھی اٹھائے گی تمام. تو یہ جب ایسی باتیں کرتے ہیں تو آپ کے خیال میں کہ آپ کو اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوتے ہوئے نظر آتی ہے؟ اور یہ بینش جب اس کی میں بات کر رہا ہوں تو یہ میرا اور آپ اپنی بات چھوڑ دیں, وی آر نو ون ان دس گیم. آپ کا سپریم کورٹ کیا کہتا ہے کہ نیب از یوزڈ فار پولیٹیکل انجینئرنگ. Discriminating approach of NAB is affecting its image and shaken the faith of people on the credibility. اور پھر ساتھ کہتا ہے کہ the institutions are being used for arm twisting and causing irrevocable harm to the nation. یہ آپ کے اداروں کے اور آپ کی حکومت کے بارے میں آپ کے سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, اور آرڈر اس لیے کیونکہ یہ خود اپنے ان کے وزراء, ان کے منسٹرز, وہ کوئی بھی چیئرمین ہو, یہ جا کے ملتے ہیں, ملاقاتیں کرتے ہیں, ان کو ساری چیزیں پہلے پتہ ہوتی ہیں. مریم نواز صاحبہ جو آج تک مجھے بتا دیں, آج تک she has never kept a political office, انہوں نے آج تک کوئی اپنا عہدہ نہیں رکھا, ایم این ای نہیں رہی. مجھے بتائیں کہ کیا جواز بنتا ہے کہ نیب ان کو بلائے, کیا سکوپ بنتی ہے کہ نیب بلائے؟ نیب جہاں پبلک منی ایٹ لارج ڈسیٹ ہوئے ہوں, جہاں ایک بندے نے ہزاروں کروڑوں لوگوں کو پبلک منی ایٹ لارج ڈسیٹ کیا ہو, وہاں نیب کی جورسڈکشن شروع ہوتی ہے. مجھے بتائیں کہ کیا جورسڈکشن؟ وہ آج بھی شیرنی ہے. انہوں نے کہا کہ میں پھر بھی جاؤں گی, میں ان کی چیزیں بھی چیلنج نہیں کروں گی, اور میں پیش ہوں گی اس لیے کیونکہ جمہوریت کے لیے, اس ملک کے لیے اور پاکستان کے لیے. انہوں نے میاں نواز شریف نے, ان کی فیملی نے پہلے بھی یہ قربانیاں دی اور آگے بھی دیں گے, اور مریم اسی طرح پیش ہوتی رہے گی. لیکن آئی تھنک کہ حکومت کو پتہ نہیں کب اپنی آنکھیں کھولے گی کہ ان حرکتوں اور ان چیزوں کی وجہ سے آج یہ اپنی معیشت کو تباہ کر چکے ہیں, اور جس طرز میں لگے ہوئے ہیں کہ I don't see them going another few months as well. جو سی ایم پنجاب کو بلایا گیا ہے نیب کی طرف سے, کیا یہ ان کے عہدے کی توہین ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کس چیز کی توہین؟ آپ کا سی ایم جو ہے وہ I'm very sorry to say جب وہ الکوہول کے پرمٹس دینے شروع ہو جاتا ہے, دوسرا سی ایم آپ کا معلم جبا کے سکینڈل میں اربوں روپے کے درخت بیچ کے چلا جاتا ہے, آپ کے تو کس چیز کی توہین؟ یہاں تو انہوں نے روز آ کے جنہوں نے اداروں کو گالیاں دی, جب انہوں نے کہا کہ ہم اداروں کو تالے لگائیں گے, ان اداروں کے اوپر حملے کر دیے, تب کسی چیز کی توہین نہیں ہوئی. تو ان کے سی ایم کو بلانے سے توہین ہوتی ہے؟ یہ ان کی توہین اس لیے ہے کیونکہ ان کو کوئی اور ادارہ بھی تھوڑا سا آئینہ دکھا رہا ہے, لیکن وہ بھی سب یہ پلی پلانڈ اور پلی پلانڈ گیمز ہیں, ان کو سب پتا ہے, یہ سب ملے ہوئے ہیں, اور اسی چیز کو, تمام چیز کو نگیٹ کرتی ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ. ایز اے لائر آئی ایم سٹنگ ہیئر, اور اس کی ایک ایک ورڈ اگر آپ وہ پڑھیں, اس کو آگے جو شعر و شاعری بھی اور جو ورڈز آرڈر لکھا ہوا ہے, جو ان کا ججمنٹ ہے, وہ تمام چیزوں کا جواب خود دے دیتی ہے. آل رائٹ, مسرت چیمہ صاحبہ, پری پلانڈ ہیں, آپ سب لوگ ملے ہوئے ہیں ایز پر پی ایم ایل این کے اس ٹائم پر جو میں آپ کو موقف دے رہی ہوں. یہ جو بزدار صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی جو نیب میں طلبی ہے, یہ سیاسی انتقام ہے یا پھر ایک بار پھر سے سکور لیول کیا جا رہا ہے؟ ایکولائزر کا ورڈ یوز کیا ہے دانیال صاحب نے. آئی ٹوٹلی ڈس ایگری. دیکھیں دانیال بھائی کی کچھ باتیں اس لیے ٹھیک ہے کہ ماضی میں نیب کا رول یہی رہا تھا, پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے اور ایک دوسرے کے ساتھ بدلے لینے کے لیے, یا ایک دوسرے کے ان کے لوگوں کے جذبات کو ابھارنے کے لیے. آپ کو پتا ہے کہ جلسہ گاہ کے اندر پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالنے ہوتے تھے, پھر ایک ہی ٹیبل کے اوپر ایک دوسرے کے پیٹ میں کھانا ٹھونسا جا رہا ہوتا ہے, تو وہ تو کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اب میں بات کروں ایکولائزر کدھر سے ہو گیا. دیکھیں اگر سی ایم کو بلائیں تو پھر ٹھیک ہے ان کے حساب سے, اور پھر ہم نے تو پہلے ہی میں نے آپ سے عرض کی کہ ہم اس لیے کہ اگر ہمارا دیکھیں یہ ہماری چیز کو سیکنڈ کرتا ہے, جو ہمارا پوائنٹ آف ویو ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی, کسی بھی کوئی بھی عہدہ اس سے مبرہ نہیں ہے, کوئی بھی.
اور اس میں چاہے کوئی کتنا بڑا صوبہ ہے وہ تو میں نے پہلے ہی بتا دیا. لیکن میری بات سنیں, جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم جا کے اگر وہ جو بھی ان کے اوپر چارجز ہیں کہ الکوہل کے انہوں نے لائسنس دیے ہیں کہ نہیں, وہ کلیئر ہو جائے گا, وہ ہم جا کے ثابت کریں گے, ہم ان کو کوئی اپنی صفائی پیش کریں گے, اور اگر نیب اس سے سیٹسفائی ہو تو ویل اینڈ گڈ, ادر وائز اگلی جو چیز وہ ڈیمانڈ کریں گے ہم اس کو پورا کرنے کی ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں نا. ایک بات. دوسری, لیکن جہاں تک یہ بات ہے, میری بات سنیں کہ اس ملک میں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جی وہ کبھی بھی ایم این اے نہیں رہی, وہ کبھی بھی کوئی پبلک آفس ہولڈر نہیں رہی, لیکن ایک پبلک آفس ہولڈر کی وہ بیٹی رہی ہیں, امیڈیٹ ریلیشنز. پھر میں ایک اور بات سوال چھوڑتی ہوں, دانیال صاحب اپنی باری پہ جواب دیں. دیکھیں کوئی بھی شہری, بینش آپ کا ایک جو بھی آپ لائف سٹائل ہے, جو بھی آپ کا گھر ہے, آپ کی پوزیشنز ہیں, وہ آپ کی آمدن سے میچ ہوتے ہیں. پوری دنیا میں یہ ایک رول ہے کہ وہ اب ایک بی بی جس کا ایک دن کا جو اٹائر ہے اس کے خامند کی آمدن کئی سالوں کی آمدن سے زیادہ ہے. وہ جو ایک جوتا پہنتی ہے, وہ جو ایک واچ پہنتی ہے, کسی کو اعتراض نہیں ہے. اف آئی ایم اے ٹیکس پیئر, میرا ایک بزنس ہے, میری جو پوزیشنز ہے, میرا جو لائف سٹائل ہے, میری ارننگ سے یا میرے میاں کی ارننگ سے میچ کرتا ہے, تو پھر اس کا کوئی کسی سے کوئی جواب نہیں لے سکتا. لیکن اگر آپ کی ایسی جائیدادیں نکل آئیں, اور جبکہ آپ کے میاں ایک سرکاری نوکری کرتے تھے, اس کے بعد ان کی جو پینشن ہے, یا کوئی بزنس شو کرے مریم, اور اگر نہ مریم کا اپنا کوئی بزنس ہے نہ اس کے میاں گئے, تو اس کا مطلب ہے یہ ساری جو برانڈز وہ پہن کے پھر رہی ہے ایک وقت میں, جو جوتا, کپڑے, جو گاڑیاں, اس کا مطلب ہے کہ اس نے اپنے ابا سے لی ہیں. اور ابا کون تھے؟ جو کہ اس ملک کے آفس ہولڈر رہے سب سے بڑے, یعنی کہ پرائم منسٹر. تو اس کا ان کو جواب دینا پڑے گا. اب بے وقوف بنانے سے کام نہیں چلے گا. مثلا سیدھا سا سوال, سیدھا سا جواب. اور پھر میں نے عرض کیا کہ ایک پریس کانفرنس رکھے یہ بی بی, جس طرح یہ لوگوں کی ویڈیوز آ کے دکھاتی ہے, اداروں کو ملائن کرتی ہے, یہ دانیال صاحب کے ہاتھ میں تھما دے وہ سارے چارجز جو کہ ان کو لگتا ہے کہ بیس لیس ایلیگیشنز ہے, اور ان کو کلیئر کرے, کسی شو میں آ جائیں, کسی پریس ٹاک میں آ جائے, لیکن ان کو کوئی نہ کوئی چیز بتانی پڑے گی. یہ دیکھیں, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان لوگوں کو معصوم بنایا. میں 2-3 سوال آج چھوڑوں گی عوام کے لیے اور پی ایم ایل این کے ورکرز کے لیے. دیکھیں, اس لوٹے ہوئے پیسے کو, جس کو ہم کہتے ہیں کہ لوٹا ہوا, یہ ثابت کریں کہ نہیں ہے. مثلا لوٹا کس نے؟ مریم نے, مریم کی بہنوں نے, اور اس کی بینیفیشری کون ہے؟ مریم کی اپنی بیٹیاں, بھتیجیاں, بھانجیاں. تو یہ سوال ہے کہ یہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں گے, عورتیں آئیں گی ڈنڈے کھانے کے لیے بینش, اگر if you let me, اگر ایک سوال ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, یا یہ باہر جانے کے لیے, پلاسٹک سرجریز کے لیے میرے آپ کے ٹیکس کے پیسے کو جانا چاہتی ہے, کل یہ پھر عورت کارڈ کھیلنے جا رہی ہے, کل یہ پھر اس ملک کی معصوم بیٹیوں کو چند سکے کوئی عورت کارڈ نہیں کھیلنا چاہ رہے ہیں, بھائی سوری, چارج کرائے گی, اور پھر سمپتھی لے گی, اور اس ملک کے عوام کو بے وقوف بنانے کی کوشش کرے گی, اور اپنے ملک کا امیج خراب کرنے کی کوشش کرے گی. میں خود بھی ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, اور دیکھیں میں ایک پولیٹیکل لیڈرشپ میں بھی آتی ہوں, میں ایک عورتوں کی نمائندہ ہوں. ہم عورتیں اگر چاہتی ہیں کہ ہماری عزت ہو, ہم قوم کی بیٹیاں ہیں, اگر بینش قوم کی بیٹی ہے, مسرت قوم کی بیٹی ہے, شیلا, تو پھر ہمیں چوری نہیں کرنی, پھر ہمیں اپنے آفس کا مس یوز نہیں کرنا, پھر ہمیں منی لانڈرنگ نہیں کرنی. اور اگر میری کوئی جائیدادیں ہیں to be very honest, مسرت, کہ میں اس کی منی ٹریل دے سکوں, مسرت, مطلب دانیال میں آ رہی ہوں آپ کے پاس, آپ ہی سارا اس کا جواب دیں گے. مسرت پلیز لسن ٹو می, جس میں یہ کامیاب نہیں ہوئی, نہ ہم اس کو ہونے دیں گے. ٹھیک ہے مسرت صاحبہ, مسئلہ بن گیا آپ کے لیے, مجھے لگ رہا ہے. اس طرح سے یہ گناونی بھی کون سی قوم کی بیٹی, وہ قوم کی بیٹی وہ ان کو میرے خیال سے ایویں جال رہی ہیں, سارا دن دیکھ کے مریم کو جلتے رہتے ہیں. والد کے نقشے قدم پہ کہ جب پی ایم ایل این کے ورکرز ہاسپٹل کے باہر, ان کا لیڈر بھی مریم صاحبہ کو دیکھ کے ایسے جلتا رہتا ہے. ہوا خوری چابی دے دی کسی نے. مسرت آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ آج کبھی کسی نے ان کو پلیٹلیٹس کی کاؤنٹ بتائی, آج کسی نے بتایا کہ وہ بندہ جو بستر مرگ پہ تھا جب پاکستان میں تھا, تو جب باہر گیا تو وہ اچانک کون سا جادو, کون سی ایسی ہوا خوری ہوئی کہ وہ بالکل ٹھیک ہو گیا. اسی طرح یہ فلاپ کارڈ کھیلنے کی کوشش کرے گی, ریجیکٹ کرے گی. آئی تھنک سو ان کو آواز نہیں جا رہی, لیکن میں اتنا ضرور کہوں گی کہ مسرت صاحبہ, آپ نے مریم نواز صاحبہ کے اوپر بڑا ہوم ورک کیا ہے, برانڈ سے لے کر کے پلاسٹک سرجری تک, اتنی ساری باتیں آپ ترجمان پنجاب گورنمنٹ کی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ کے لیے مسئلہ بن گیا ہے. آپ کے جواب سے, آپ کے ریاکشن سے یہ لگ رہا ہے کہ جس طرح سے مریم صاحبہ کل ناب کے سامنے جائیں گی. جی دانیال, بتانا پڑتا ہے
ये मोस्ट जी दानियाल, ये इनका ज़र्फ है कि इन्होंने प्रोग्राम का लेवल इतना गिरा दिया कि अगला कि फलान कौन से जूते पहनता है, कौन सा दुपट्टा लेता है और कहां से जाता है, उसके ऊपर बातें कर रही हैं। मुझे खाली इनसे बिनिश आप एक बात बता दें, इतनी चीखें मारी हैं, इनको ये भी पता है कि केस है क्या नैब का मरियम साहिबा के ऊपर? मुझे खाली ये बताएं, फिर मैं इनको बताता हूँ कि जो बातें कर रही हैं इनसे पूछे केस क्या है, पूछे मरियम बिनिश आप इनसे पूछे बीबी ने किया क्या है जिनको ये कल अपने आगे मुसरत आपको आवाज आ रही है? ढाल बना के तो ये मुसरत if you can hear me, मुसरत अगर आपको आवाज आ रही है इनकी प्लीज ऑडियो जरा बंद कर दीजिए, मुझे लगता है इनको आवाज नहीं आ रही। मैं शैला के पास जाना चाहती हूँ एज ए न्यूट्रलाइजर। ऑल राइट मुसरत, आपको मेरी आवाज आ रही थी? मुसरत कैन यू हियर मी? ऑल राइट, शैला रजा साहिबा प्लीज अब आप जरा एक न्यूट्रलाइजर का रोल अदा करें। जो एलिगेशंस मुसरत ने उठाए, अपनी तरफ से उन्होंने सवाल उठाए हैं, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं हुकूमती बेंचेस में पैनिक नजर आ रहा है। व्हाट डू यू सी सर? देखिए, मैं ये कहूंगी कि इन्होंने जो है वो सीडी उनकी बात की कि वो वीडियोस बना के छोड़ देती हैं, तो नैब के चेयरमैन की वीडियोस कहाँ से बना के छोड़ी गई? और मैं ये भी पूछना चाहती हूँ कि इस तरह तो अलीमा खान को भी जो है वो लाना चाहिए। वो भी तो पब्लिक ऑफिस होल्डर की बहन थी, उनकी मशीन में ऐसी कौन सी रूह अलूल कर गई जिससे वो इतनी अमीर हो गई। उनका मसला सॉल्व तो हो गया ना? आपने भार जो है वो कर दिया। तो मेरा ये ख्याल है कि हमें बात करते में ये समझना चाहिए कि कौन किस केस में पेश हो रहा है, क्या तरीक़ाकार है, और ये जान के जो है टाइम को किल करना, हमें मालूम है हर एक का लिमिटेड टाइम है। इस तरह की बातें करना, मैं समझती हूँ कि एक एमएनए खातून होकर किसी खातून के लिए इस तरह की बात करना मेरी समझ में नहीं आया। जी दानियाल साहब, नाउ यू कैन एड्रेस ऑल द इश्यूज। मैं एक बिनिश देखें कि ये क्या आपके प्रोग्राम में उन्होंने अपना लेवल कितना गिरा दिया कि बातों जूते और डॉक्टर्स पे लेके चले गए। हम यहाँ पॉलिटिकल डिबेट करने बैठे हैं, लोगों को जो हमारी बातें सुने, अवाम जो अपना राय बनाए, कि ये नहीं कि उनकी फलां कौन सी पर्सनल चीज क्या कर रहा है। इन बीबी को ये बताएं कि जब इनके क्या नाम है लीडर के वालिद को, आई एम वेरी सॉरी टू यू से दिस, लेकिन करप्शन के चार्जेस में निकाला गया था, फारिग किया गया था, तो तब इनके मियां शरीफ की पाकिस्तान में 2 मिलें थी। ठीक है बिनेश, यहां हम बात कर रहे हैं अकाउंटेबिलिटी की, यहां बात करें इंस्टीट्यूशन की, और हम यहां ऑटोनॉमी की बात करें, इंस्टीट्यूशंस किस तरह स्ट्रेंथन होंगे, और आप टॉपिक का डिबेट किस कहां गिरा के लेके चले जाती है। तो इनकी ये है, मुझे खाली ये बीबी ये बता दें कि इनको ये पता भी है कि उन्होंने इतनी बड़ी तकरीर की है कि मरियम साहिबा के ऊपर केस क्या है, फिर मैं आगे चलूंगा। मुझे खाली ये बता दें कि जी मुसरत साहिबा केस क्या है, मुझे आप बताएं। जी मुसरत, आपको आवाज आ रही है? सर केस बता दीजिए। मुझे बता दें कि इनको पता है केस क्या है, किस चीज का नोटिस है। डिस्कनेक्ट हो गई थी। सबसे पहले दानियाल साहब, जब आप ऑफिस के नुमाइंदे होते हैं और जब आप बीबी आप मुझे खाली ये बता दें, आप मुझे खाली ये बता दें केस क्या है, आप अकाउंटेबिलिटी की बात आपने मुझे खाली आप अच्छा एक मिनट बैरिस्टर साहब एक मिनट, वो बता रही हैं, एक मिनट बारी बारी वो बता रही हैं, मैं आपको पूछ के बताती हूँ। जी मुसरत साहिबा बता दीजिए केस क्या है, मुझे वापस जाना है बैरिस्टर साहब के पास उनका पूरा मौक़िफ़ लेने के लिए, क्योंकि आपका मैंने पूरा मौक़िफ़ सुना है। जी अच्छा बिनिश, ये वही खातून है जिसने कहा था लंदन तो क्या, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं पता बिनिश, इनको वही बात कर रहा हूं, इनको नहीं पता बिनिश, इनको पता होता है टॉक शो प्रोग्राम में मेरी बात प्लान इनको मैनेज हो गई है, इनको सीरियस नोट नो ये बताएंगे। अच्छा मुझे बताएं केस क्या है, मुझे आप बताएं केस क्या है कि आपने जो इतनी बड़ी तकरीर की है, आप मुझे बताएं कि केस क्या है। तो हम अपने एसेट्स जमा कराते हैं, हम अपनी पोजीशन। अब आपने सवाल पूछे दानियाल, तो उसका जवाब तो दे देना। केस क्या है आप बताएं। हाँ, अगर आप एक ऑफिस के बिनिश, हम अपनी औलादें और मर्द, अपनी बीवियां, अपनी सारी चीजें पब्लिक का नुमाइंदा, आपने अपनी सारी पोजीशंस, अपनी सारी बिलोंगिंग, इवन अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में भी डिस्क्लोज करना होता है। आप सारा कुछ दिखाएं, एक गाइस प्लीज नो क्रॉस टॉक। ओके वेट, नो क्रॉस टॉक। पहले मुझे मुसरत साहब को चुप करा दें। आप मुझे ये बताएं, आप मुझे मुसरत साहब जरा जवाब सुन लीजिए। लंदन तो क्या पाकिस्तान जी वो आपको बता रहे हैं नहीं थी, ये प्रॉपर्टीज का जरा मुसरत आपका मैंने पूरा पॉइंट ऑफ व्यू सुना है। मुसरत आई हैव लिसन टू योर कंप्लीट पॉइंट ऑफ व्यू। दानियाल ने सिर्फ एक सवाल पूछा था, उसका जवाब मुझे आपसे ले लिया मैंने, सही है गलत है दानियाल इसके ऊपर जवाब देंगे। जी दानियाल
Daniel, the mic is with you. सिंपल सवाल है कि देखें बिनिश, इन्होंने पूरी एक तकरीर की, बिनिश पूरी तकरीर की, उसमें इन्होंने जवाब नहीं दे सकी बिकॉज इनको पता ही नहीं है। इनके लीडर को जब जो चाइना के साथ जर्मनी को जोड़ते हैं, कहते हैं जर्मनी बॉर्डर शेयर करता है और ऐसी बातें करते हैं, व्हाट मोर कैन यू एक्सपेक्ट फ्रॉम देम? मरियम, अगर बिनिश, अगर आज भी इंस्टीट्यूशन, जब ये सुप्रीम कोर्ट ये लिखता है कि इट इज यूज्ड फॉर आर्म ट्विस्टिंग, उन चीजों को देख के लिख रहा है। जब आप सुप्रीम कोर्ट लिखता है कि अपने इदारे अपना काम नहीं कर रहे, तो उन चीजों को देख के कर रहा है कि हुकूमत, मुझे आज बताएं कि अगर कोई भी मसला था, कोई चीज थी, तो आप पूछे ना, आप जिनसे इनहेरिट किया है, मुझ जिनसे आई हैं, आपने उनको आपने 2-2 साल आपने उनको पकड़ी रखा है कि हर 6 महीने बाद एक नई चीज आती है और नई चीज के ऊपर लेके आ जाते हैं। आप पहले टीवी की एक सजा अलग देंगे, आपने क्यों उठा लिया, फिर आप एक चीज की देंगे। जो मरियम साहिबा ने 1.5 साल गुजारे हैं जेल में, इज शी अकाउंटेबल फॉर इट? इज अ पार्टी अकाउंटेबल फॉर इट? कि आपने, अगर आपके इतने सवालात हैं, आज हम जब अमेंडमेंट्स की बात करते हैं, हम इस तरह करते हैं कि अगर जो गुनहगार है, जिसने किया करप्शन किया है, तो आप उसको जब कटहरे में खड़े करते हो तो आपका चार्जशीट हो। ये इतने इनकॉम्पिटेंट हैं कि ये केस तक नहीं फाइल करते। मेरे एक प्रोग्राम हम करके जाते हैं तो हमें 10 नोटिस आए होते हैं, कभी हमें कहां से आ जाता है। I have never been an office holder, but there आपके पिछले साल प्रोग्राम्स करने के बाद इतने लेटर्स आए, इतनी इंक्वायरियां भुगती कि आपकी सोच है। लेकिन यही इस मुल्क में मयार रह गया है, तो हर बोलने वाले के पास यही आएगा। आज ये डरते हैं मरियम से, आज ये डरते हैं, इनको पता है कि शी इज द क्राउड पुलर। अरे बैरिस्टर साहब, उस्मान बुज़दार साहब कहाँ बोलते हैं? उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर तो ये इल्जाम है कि वो तो बिल्कुल नहीं बोलते। उस्मान बुज़दार इज अ कंप्लीटली डिफरेंट एग्जांपल। आई हैव टू टेक अ ब्रेक ऑन दिस नोट। मुझे शैला बिल्कुल काफी देर से चुप बैठी है, मुझे शैला से पॉइंट ऑफ व्यू भी लेना है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डायरेक्टली पीपल्स पार्टी की तरफ जाएंगे, शैला राजा से उनका पॉइंट ऑफ व्यू जानेंगे विद ऑल द डायनामिक पैनलिस्ट विल हैव टुनाइट। We'll be back. ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर स्टेइंग विद अस। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, ऑनरेबल पैनल मुसर्रत चीमा साहिबा, बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, शैला रजा साहिबा मेरे साथ है। शैला, काफी देर से मैं आपको मिस कर रही थी बिकॉज आप लेफ्ट आउट थी थोड़ी इस पूरी कॉन्वर्सेशन में। नंबर 1, 2 छोटी छोटी चीजें आपके सामने रख देती हूँ, आप उसका मुझे जवाब दे दीजिएगा। क्या उस्मान बुज़दार साहब एंड मरियम नवाज साहिबा की जो नैब तलबी है, क्या ये एक बैलेंसिंग एक्ट है, क्या ये इक्वलाइजर है? नंबर 1, पीपल्स पार्टी इस पे क्या सोचती है? और नंबर 2, भाई वो उस एपीसी का क्या हुआ? मतलब आपने कहा था ईद के बाद होगी एपीसी, आई मीन नून लीग की तो मुझे समझ में आ रही है कि वो तो एक लाइन में नहीं है, वो मैं दानियाल से पूछ लूंगी। शाहिद खाकान अब्बासी साहब कुछ और कह रहे हैं, परवेज रशीद साहब कुछ और कह रहे हैं, लेकिन वेयर इज पीपल्स पार्टी? व्हाट हैपेंड टू द एपीसी? अच्छा, जहाँ तक बात है इक्वलाइजर या बैलेंसिंग, ये बिल्कुल सही बात है। मैंने इससे पहले भी कहा था कि जब बहुत ज्यादा पिछली दफा शोर मचा तो इन्होंने अलीम खान और सिप्पेन को जो है उठाया और फिर सबने देखा कि सबसे ज्यादा जो उनका टाइम था शॉर्ट, वो सिप्पेन खान का था। और अब हम देखते हैं कि बड़े बड़े नाम जो हैं, बड़ी बड़ी बातें जो हैं अलीम खान के नाम से आ रही हैं कि सोसाइटी की जमीन या गवर्नमेंट की जमीन पे सोसाइटी बना दी और पता नहीं क्या क्या, लेकिन सब की आंखें बंद है, सब तो पिया हुआ है सबने। इसी तरह जो है जब ये कहा जा रहा था कि नैब जो है के बाद टार्जन होगी और हमारे भी 1-2 लोगों की तरफ घूमेगी, तो वो बज़ाहिर ही घूमेगी, क्योंकि हमने देख लिया कि वो कान में समझाया जा रहा है कि नैब के बारे में। सबसे बड़े सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव को बुलावा भेज दिया, मतलब अभी भी आपको लग रहा है कि बज़ाहिर ही घूमेंगे? चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है, चाहे सिंध का हो, चाहे बलूचिस्तान का हो, चाहे कहीं का। अगर सिंध का पेश हो रहा है तो पंजाब का क्या कोई आसमान से उतरा है? बात तो सिर्फ ये है कि कुछ नहीं होना इनके साथ, क्योंकि फिर ये चेयरमैन नैब की कोई वीडियो ले आएंगे। मरियम साहिबा पे तो ये उंगली उठा रही हैं कि वो जो है वीडियोस ले आती हैं। तैयबा नौल को तो आप जानती होंगी, जिन्होंने चेयरमैन नैब की बनाई, चेयरमैन नैब की वीडियो जिनके साथ है, और कहाँ से फिर वो रिलीज हुई, कौन थे वो, किसका ऑफिस था, कौन सा चैनल था, ये सारी बातें अब बच्चे को याद हो गई हैं। शैला साहब, तरदीद भी आ गई थी, नैब की तरदीद भी आई थी, ऑफिशियल मौकफ था, उसको भी जरा खातिर खा रखे। अपनी एपीसी का बता दें आप। देखिए, जो वीडियो रिलीज हुई उसमें तरदीद आई, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वीडियो तो रिलीज हुई ना, इस बात के बाद रिलीज हुई कि 10 मिनट के अंदर गवर्नमेंट गिर सकती है अगर इतने सारे लोगों के खिलाफ हम भी जाएं। और इतने ज्यादा, बिल्कुल मैं इस बात को दोहराऊंगी क्योंकि बहुत वजन वाली बात है
कि ये इतने ज्यादा अकाउंटेबिलिटी के कायल हैं कि नैब का इनका सूबाई इदारा बंद हो गया और उसके ऊपर इतने पैसे खर्च हुए। अब आ जाते हैं एपीसी। मैं आपने क्योंकि शैला 2-3 दफा ये बात दोहराई, एक मिनट, एपीसी का जवाब देने से पहले आपने क्योंकि 3 दफा ये बात दोहराई, तो मैं एक दफा आपको सिर्फ एक याद दहानी कराना चाहूंगी शैला, इफ यू जस्ट अलाउ मी। आपके चेयरमैन ने, आपकी पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है, आप भी उसमें शामिल हैं, आप लोगों ने कहा था कि भाई ये नैब चेयरमैन का जाती मामला है। नैब ने क्या कहा, किस तरह से तरदीद आई, वो आपके सामने रख दी। आपका जो क्लेम उस टाइम पे था वो भी मैंने आपके सामने रख दिया। आपने ना कोई इन्वेस्टिगेशन का मुतालबा किया, ना आपने इस मामले को प्रोलॉन्ग करने की कोशिश की। हालांकि पीएमएलएन उस टाइम पर चाह रही थी कि वो इस बात को खींचे, लेकिन आपने पीएमएलएन को भी रोका कि भाई नहीं, ये तो निजी मामला है उनका। जी हाँ, मैं तो अभी भी कह रही हूँ कि अगर मुझ पे कोई इल्जाम लगाया जाएगा तो मैं बोलूंगी, मैं बात करूंगी और उसको करूंगी। जब एक आदमी जिस पे इल्जाम है, जिसकी वीडियो है वो खामोश है, तो फिर मुद्दई सुस्त वाली बात हो गई ना। तो फिर ये कहना चाहिए कि उनका जाती मामला है, वो बोलें कि मेरी सेल्फ रेस्पेक्ट डैमेज हुई है इस तरह की वीडियो से, और तो फिर हम साथ खड़े होंगे कि हाँ नहीं। जरा एपीसी का भी बता दीजिए, क्योंकि हुकूमत अच्छा, मुझे अभी थोड़ी बौखलाहट का शिकार नजर आ रही है मरियम साहिबा के आने पे। अब एपीसी का मुझे जवाब देंगे। हाँ, मैं इस बात पे आ जाती हूँ। बिल्कुल हमारी ये बात हुई थी कि ईद के बाद रहबर कमेटी की मीटिंग पहले होगी और एपीसी होगी, लेकिन क्योंकि एटएफ के बिल के ऊपर बड़े मसाइल रहे और मैं ये समझती हूँ कि ये एक गलती थी कि जब हमारी पार्टी और पीएमएलएन जो है अमेंडमेंट्स के लिए जा रही थी स्पीकर हाउस, तो उन्हें तमाम अपोजिशन पार्टीज को ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, जिससे मौलाना फजलुर रहमान में नाराजगी आई। और ऐसा होता है, अब मुख्तलिफ नजरियाती पार्टीज हैं, उनमें इस तरह की बात अगर हो जाए तो कोई ऐसी बात नहीं। हम तो हुकूमत में देख रहे हैं कि बजट पास करने के लिए जो कि दे सकते हैं, हुकूमत के पास तो लेने और देने को है ना, हमारे पास तो पार्टीज के पास एक दूसरे को देने के लिए कुछ नहीं है। हम तो मिनिमम पॉइंट्स हैं एजेंडा के जिस पे हम चाह रहे हैं कि हम बात करें, तो उन पे अभी तक हमारा यूनिटी है कि वाकई मुल्क में इतनी महंगाई है कि इससे पहले कभी नहीं थी, मुल्क के मसाइल हैं, लेकिन अगर इस आगे या पीछे हो रही है तो हो जाती है मिसअंडरस्टैंडिंग। बैरिस्टर साहब, कोई मसला नहीं है कि मिसअंडरस्टैंडिंग ठीक है, पक्की कुट्टी नहीं हुई लेकिन मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है। अभी मैच्योर होती भी नजर नहीं आ रही ना। अपने 100 रंग दिखा सकती है, तो हम तो फिर हुकूमत में नहीं है। ऑल राइट बैरिस्टर साहब, अपेरेंटली ये बैठकों में बात हो रही है एंड आई हैव टू पुट दिस ऑन एयर, और मुझे आपसे क्वेश्चन करना पड़ेगा कि लोग ये कह रहे हैं कि भाई आप तो सहूलतकार हैं हुकूमत के, क्योंकि जहां हुकूमत फंसती है आप उनको ब्रीदिंग स्पेस दे देते हैं। आपको पता है कि आप ही की पार्टी के जो बड़े लीडरान हैं वो एक दूसरे के बारे में क्या बात करें। जकायर साहब, जरा दानियाल साहब की जो मेमोरी है वो फ्रेश कीजिएगा, इनको सुनवाइए, फिर हम इनसे बात करेंगे कि जब एक तरफ ये बातें हो रही है तो काहे की एपीसी, काहे का हुकूमत को थ्रेट, काहे की जो ये सियासत आप कर रहे हैं ऑपोजिशन की, इसको क्या कहेंगे? दिखाइए। शाहिद खाकान अब्बासी साहब एंड मरियम नवाज साहिबा के उस्ताद मोहतरम परवेज रशीद साहब आमने सामने हैं। जी दानियाल साहब, हुकूमत को आपने क्या थ्रेट देना है? आपको तो अभी खुद अपनी पार्टी की समझ नहीं आ रही। नहीं जी, बिल्कुल बड़ा क्लियर है, कोई आमने सामने नहीं है। हमेशा एक अपना राय होता है सियासत में, और हमारी पार्टी में भी है। यही हमारी पार्टी की खूबसूरती है कि हर बंदे की, और जब ये नवाज शरीफ की तरफ से फैसला है तो यूजली सारे उस पर स्टिक भी करते हैं। लेकिन यहाँ बात करते एपीसी की, फिनिश यहाँ दो नजरियों के ऊपर एपीसी नहीं है। ये एपीसी महंगाई के खिलाफ है, ये एपीसी बेरोजगारी के खिलाफ है, ये एपीसी पाकिस्तान की आवाम के साथ झूठ बोलने के खिलाफ है। ये वो वादे जो उन्होंने किए थे कि हमने बुलडोजर्स चलाने हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस में यूनिवर्सिटियां बनानी है, जो उन्होंने 40-40 रुपए का पेट्रोल करना था, जो चीनी आटा का बहरान खत्म करना था, जो महंगाई खत्म करनी थी, जो डॉलर को और रुपये को मजबूत करना था, ये उसके लिए एपीसी है। आज तमाम पार्टीज या जो आगे इकट्ठे बैठने के लिए तैयार हैं या बैठ रही हैं, ये अपनी सियासत नहीं कर रही, ना सियासत करने के लिए। और जब हम किसी स्टांस पे किसी बिल को सपोर्ट करते हैं तो इस नालायक और इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट को नहीं सपोर्ट करते, ये हम पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान उस चौराहे पे ला के खड़ा कर दिया है कि आज हमारी इकोनॉमी हिल गई है। आज हम फ्लॉड है, सऊदी अरब अपने अरबों रुपया दिए हुए वापस मांग रहे हैं। जी अच्छा दानियाल, एक चीज प्लीज ऐड कर लें।
آپ نے کہا پاکستان کے اندر اتنی مہنگائی ہوگی پاکستان کی عوام کے لیے. میں یہ صرف جاننا چاہتی ہوں کہ سیاست عوام کے لیے ہوتی ہے کہ خود کے لیے ہوتی ہے؟ کیونکہ کل ایک بڑا دن ہے آپ لوگ کے لیے. مطلب میں دیکھ رہی ہوں سوشل میڈیا کے اوپر پورے ٹرینڈز بن گئے ہیں. مریم نواز صاحبہ آفٹر لانگ ایک پبلک اپیرنس کرنے والی ہے, نیب کے بلاوے پر ہی صحیح. ٹرینڈز بن گئے ہیں, آپ سب لوگ نیب کے آفس پہنچ رہے ہیں پورے کارواں کی صورت میں, جو بھی آپ کا پلان ہے مجھے نہیں پتا, لیکن اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں. یہ سب چیزیں, مہنگائی, بجلی کے بل, آٹے کی پرائسز, ان سب پر کیوں نہیں ہوا؟ جب آپ پاکستان کے لیے یہ اے پی سی بلانا چاہتے تھے تو پاکستان کے لیے موومنٹ کر لیتے, وہ موومنٹ جو کہ پارٹی لیول کے اوپر, آپ اس کو اوپن نہیں کر رہے لیکن آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے, خبریں آ رہی ہیں کہ پارٹی لیول کے اوپر کل مریم نواز صاحبہ کی نیب میں پیشی کو ایک پولیٹیکل موو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو سیاست تو عوام کے لیے ہوتی ہے نا, اپنے لیے کب سے ہو گئی؟ دیکھیں بینیش, اس میں بڑا کلیئر ہمارا ویو ہے کہ پارٹی لیول پہ نہ تو کوئی موبلائز کیا جا رہا ہے اور نہ کوئی چھوڑ ہے. یہاں ہر ورکر میرے سمیت جو بندہ بھی ہے جو میاں مریم نواز شریف کے پیچھے ان کے بیانیے کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑا ہوگا. اور وہ بیانیہ کیا ہے؟ وہ بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو عزت دو, یہی تو سمجھ نہیں آ رہا مجھے. دانیل کیا ہے بیانیہ؟ پاکستان کا آج جس چوراہے پہ آج لا کے کھڑا کر دیا ہے, جو میں بیانیہ آپ کو بتا رہا ہوں یہی بیانیہ ہے بینیش. یہی ہے کہ اس ملک میں پاکستان کی عوام کو عزت دی جائے. جو جھوٹے وعدے کیے کہ لوگوں سے کرتے ہیں, یہ جو عوام کے اوپر یہ بحران, ہر مہینے بعد ایک نیا بحران, یہ پاکستان کی. دیکھیں آج سعودیہ جیسا ملک, آپ کی فورن پالیسی ختم ہوگی. کشمیر کے اوپر آپ کی کوئی پالیسی نہیں ہے. آپ نے کشمیر انہوں نے آپ سے چھین لیا اور آپ نے آج بھی لائن آف کنٹرول کی بات کرتے ہیں بینیش. یہ قانون سازی کے لیے ان کے ساتھ بیٹھے کیوں؟ آج بھی چینی 131 روپے کے اوپر چلی گیا ہے, ہم ان کے ساتھ نہیں. یہی بینیش پارلیمنٹ کی خوبصورتی یہ ہے کہ آپ جب حکومت کی آپ بعض دفعہ چیزوں سے ڈس ایگری بھی کرتے ہو تو پاکستان اپنے ملک کی خاطر چیزوں کو سپورٹ کرتے ہو. آج اگر ہم ان کو سپورٹ نہ کریں تو ہمارے ملک میں ان کی بیڈ مینجمنٹ کی وجہ سے ہم دوبارہ بلیک لسٹ میں جائیں گے. ہمارے پاس پہلے اتنے بحران ہیں, ہمارے پاس پہلے ان سے ڈالر کنٹرول نہیں ہو رہا, مارکیٹ کا ٹیل یہ نہیں کر سک رہے, ٹیکس کلیکشن ان سے نہیں ہو رہی, بجلی کا بحران یہ کنٹرول نہیں کر سک رہے, آگے کچھ مہینوں بعد 2 ہفتوں بعد ڈینگی آ رہا ہے وہ ان سے کنٹرول نہیں ہوگا, اور جو ابھی فلڈنگ کا سیزن ہے وہ ان سے کنٹرول نہیں ہو رہا. بینیش اگر آج ہم ان کو یہاں ان کے ساتھ اپنے ملک کے ساتھ نہ کھڑے ہوں تو پاکستان ہے تو ہم ہیں, پاکستان ہے تو ہماری سیاست ہے. یہ ان کی گندی سیاست ہے کہ ملک کو جلاؤ, گہراؤ, اپنے سول نافرمانی کرو, اپنے میٹروں کو آگ لگاؤ. یہ نہ پاکستان مسلم لیگ کی سیاست ہے, نہ ہوگی, اور نہ ہم اس طرح کی سیاست کو فروغ دیتے ہیں. آ گیا پوائنٹ. مسرت چیمہ صاحب, اچھا دانیال صاحب یہ سوال آپ کی پارٹی کے لیے یہ ذرا سن لیجئے گا غور سے. مسرت صاحبہ یہ سب لوگ آ رہے ہیں, زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, لاہور سے باہر ہے, ظاہر سی بات ہے رائیونڈ اتنا سینٹر ایریا نہیں ہے, رائیونڈ سے لے کر نیب کے آفس تک انہوں نے جانا ہے, ٹھوکر نیاز بیگ اکٹھے جانا ہے انہوں نے, تو آپ تو فیسیلیٹیٹ کریں گے نا, آپ کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے نا اس میں. کیا ہے, کیونکہ وہ نائب صدر بھی ہے نا جو مریم نواز صاحبہ اپنی پارٹی کی, سو اگر وہ ایک پولیٹیکل موو کل کرنا چاہتی ہیں تو حکومت تو فیسیلیٹیٹ کرے گی اکارڈنگ ٹو دی ڈیموکریسی, رائٹ؟ بینیش اس سوال کے جواب میں ایک سوال آپ سے بھی چھوڑوں گی جس کا جواب آپ نے لازماً دینا ہے پروگرام کے اینڈ پہ, کہ قوم کی وہ بیٹی جو کل رائے ونڈ سے اپنے ورکرز کو جس طرح سے پرووک کر کے, بالکل بھی نہیں, ہمیں پتا ہے کہ غریب لوگوں کی غریبی کو خرید کے ان کو لایا جا رہا ہے جس طرح سے, تو صرف 200 ایکڑ کا معاملہ ہے. کیا تھا اگر حکومتی زمین بی بی نے اپنے نام کرا رہی تھی اور 200 ایکڑ زمین اور اس کے اوپر میں نے گوگل کر کے پڑھ لیا انہوں نے کیس ہیں, یعنی کہ اچھا ہاں بالکل پڑھ لیا ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہو کہ کل ایکچوئل کس چیز کے لیے, یو آر رائٹ. یہ پہلے پڑھ کے آنا چاہیے تھا, 200 ایکڑ کیا فرق پڑتا ہے اتنی بڑی ریاست. اب دانیال صاحب میں آپ کی بات ہے بالکل نہیں بولی ویسے بائی دا وے. اچھا دوسری بات یہ بینیش کیا فرق پڑتا ہے, 200 ایکڑ اگر آپ کو مل جائے, مجھے مل جائے, دانیال کو مل جائے, ہے نا, کوئی فرق تو نہیں پڑتا نا. لیکن ہم ایسی چیز پہ جو ریاست کی ہو وہ امانت ہوتی ہے کسی بھی عوامی لیڈر کے لیے. میں اپنی اور اپنی نسلوں کے اوپر حرام سمجھتی ہوں 1 انچ بھی, اور مجھے یہ بتایا جائے کہ 200 ایکڑ کس چکر میں اس بی بی نے حکومتی زمین اپنے نام کرائی ہے. اچھا مجھے بتائیں آپ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہیں کہ آپ ریلی کو روکیں گی؟ حکومتی زمین کہاں سے بن گئی ہے؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ چوروں کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, اگر سیم نیچر آف کرائم آپ نے کیا بینیش, کیا آپ کو فیسیلیٹیٹ کوئی کرے گا؟ اگر سیم نیچر آف کرائم اگر کسی عام شہری نے کیا ہو کہ 200 ایکڑ ہڑپ کر لی ہو قوم کی زمین, ریاست کی زمین, تو کیا اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے؟ اور یہ جو عورت کارڈ کل کھیلنے جا رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس کو فائر بیک کرے گا. اور یہ کون سے ادارے کی زمین تھی؟ بیٹیوں کو اپنی گاڑیوں کے آگے چاہیے کہ یہ اپنی بہن کو اور اپنی بیٹیوں کو بھی بلائے. کیا کل مریم کی وہ بیٹیاں جو اس 200 ایکڑ کی
जायदाद की विरासत में जिनको हिस्सा मिलना, क्या कल वो इसकी उनकी वर्कर्स के साथ जमीन पे खड़ी होंगी जिनको ये तस्वीरें जमीन के ऊपर अपनी तस्वीरें चिटवाते हैं ये लोग एक बिरयानी की प्लेट पे? क्या कल इसके खानदान के वो बच्चे, इसका बेटा कल आएगा जिसने ये जायदाद इनहेरिट करनी है? मेरे ये सवाल है PMLN के वर्कर्स के लिए। और इस मुल्क के आगे ये लोग बुरी तरह से एक्सपोज हो चुके हुए हैं। जहां तक रहेगी फैसिलिटेशन की बात, हम इनको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं करेंगे, लेकिन अगर उस्मा बुखारी हमारी जो कांस्टेबल्स के ऊपर हाथ उठाएगी जिस तरह पिछली दफा उसने किया था, ये इदारों को अपने हाथ में लेने की कोशिश करेंगे तो हम नहीं होने देंगे। थप्पड़ मारे थे वो हम नहीं मारेंगे। जी शैला, कि आपको इस अराजी की फिक्र है, मालम जब्बा केस चलवा दीजिए, वहां पे भी कुछ अराजी को इस तरह से जो है किया गया है, मालम जब्बा केस चलवा दीजिए। और ये जो अलीम खान आजकल कर रहे हैं इस पे भी जरा तेजी से आ गया पॉइंट आ गया। आई एम सॉरी, आई हैव टू रैप अप। मीठा मीठा हप अप, कड़वा कड़वा थू थू, बिल्कुल जो मुसर्रत चीमा साहिबा ने पॉइंट्स किए हैं बिल्कुल वैलिड हैं, लेकिन जैसे उन्होंने कहा कि मरियम साहिबा कल बाहर आएंगी तो खवातीन को लेके आएंगी, क्या अपने साथ अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को लेकर आएंगी, बिल्कुल उसी तरह जैसे वॉलंटरली लोग टाइगर फोर्स में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स टाइगर फोर्स में वॉलंटरली जाना चाहते हैं, लेकिन हमारे प्राइम मिनिस्टर मोहतरम इमरान खान साहब, उनके अपने बच्चे जो हैं वो मुल्क से बाहर है। ये एक बड़ा अलमिया है। एनीवेज, अंटिल टुमारो आई विल सी यू। बीच में मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के पैनलिस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। फीडबैक दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।